मैं खुद को जितना भी उन चीज़ों से निकालना चाहती थी उतना ही धंसने लगी थी। मेरा दिमाग उस नर्स की हर हरकत पर पड़ रहा था और हर हरकत पर मेरा ध्यान टिका रह गया था। उसकी हरकतें, उसके इशारे मेरे जहन पर नक्श होकर रह गए थे। मेरी सोच यहीं आकर ख़त्म हो जाती कि आखिर वह ऐसा क्यों कर रही है, आखिर उसकी क्या वजह है ऐसा करने की, और वो क्या चाहती है मुझसे। मुझे खौफज़दा करने की कोशिश करती थी तो मुझे ऐसा लगता था कि शायद इसका कुछ ना कुछ बदला मुझसे निकालना चाहती है। ये कौन सी ऐसी चीज़ थी जो उसके बारे में मुझे खतरे का अलार्म देने लगी थी। मेरे शौहर के घर आते ही अम्मा ने सारी बात उनके गोश गुजार कर दी। मेरे शौहर अम्मा के सामने तो खामोश रहे, पर कमरे में आते ही बोलने लगे कि तुम्हें हो क्या गया है, क्यों इतना फिजूल सोचती हो, आखिर प्रॉब्लम क्या आ रही है तुम्हें। कभी सुना भी है तुमने कि कोई नर्स से डरता है, वो भी इतना ज्यादा, आखिर ऐसा क्या कर दिया उस नर्स ने। हैरत है तुम पर, हम सब तुम्हारे साथ होते हैं, उसके बावजूद भी तुम्हारा खौफज़दा रहना मेरी समझ से बाहर है। वह मुझे सुनाकर, अच्छी खरी खोटी सुनाकर बाहर चले गए। मैं रोने लगी कि मेरे साथ ही इतना सब बुरा क्यों हो रहा था। मैंने तो कोई गलती भी नहीं की थी, मेरी बात बिल्कुल ठीक थी उस औरत के बारे में, लेकिन कोई मुझ पर यकीन नहीं कर रहा था, क्योंकि मैंने महसूस किया था इन लोगों को ज़ुबान हिलाने में क्या जा रहा था। यहाँ मुझे खतरा महसूस हो रहा था तो मैं तो बोलूँगी ही ना, लेकिन ये लोग मुझे बेवकूफ़ या फिर मेरा जहनी तवाज़ुन खोने की, यानी कि पागल होने की दलील दे रहे थे। उन्हें ऐसा लग रहा था जैसे मैं पागल हो गई हूँ, मेरा दिमागी संतुलन ठीक नहीं है, लेकिन ऐसा नहीं था। मैंने इन्हें वही बताया जो मुझे फील हो रहा था, जो मैं महसूस कर रही थी। अब आगे इन लोगों की मर्जी, ये जो चाहे वो करें, लेकिन ये नहीं जानते कि ये कितनी बड़ी मुसीबत में मुझे फेंक रहे हैं। मेरी बात बिल्कुल सही थी, लेकिन कोई भी उस बात पर यकीन नहीं कर रहा था। सबको लग रहा था कि मैं झूठ बोल रही हूँ, नाटक कर रही हूँ। मैं रोते हुए बाहर चली आई और खुली हवा में सांस लेने लगी। मुझे नर्म घास पर चलने से सुकून महसूस हो रहा था। मैं अपना चेहरा साफ करती चहलकदमी करने लगी। इस वाक़ये को 1 महीना गुजर चुका था। सब लोग अपने मामूलात पर आ चुके थे, पर मेरे शौहर मुझे अब बहुत एहतियात से बातें समझाने लगे थे। उनकी नज़रों में मेरे साथ ये सब प्रेगनेंसी में होने वाले मॉड स्विंग्स की वजह से हो रहा था। मैं भी अब उनकी हर बात पर हामी भर रही थी। उनके साथ ही हॉस्पिटल जाती। मेरे शौहर आज मुझे लेकर अस्पताल आ गए थे। आज मेरी डिलीवरी की तारीख थी। मैं बहुत परेशान थी, दिल में एक डर सा बैठ गया था। मेरी हालत चाहकर भी नॉर्मल नहीं हो पा रही थी। मैंने दिल में ही कई सूरतें पढ़ी और दुरूद पाक पढ़ते हुए मुझे लेकर लेबर रूम में ले जाया गया। मेरी बंद आंखों ने जो आखिरी मंजर देखा वो नर्स ही थी जो मास्क पहने मेरे करीब आ रही थी, और उसके हाथ में वही कैंची थी जो मुझे खौफज़दा करती थी। मैं अब मुकम्मल बेहोश थी। 2 घंटे बाद मुझे होश आया तो मैंने देखा मेरे आसपास कोई भी नहीं है, बस एक वही नर्स थी। मैंने अपने शौहर और सास को ढूंढना चाहा, जो मुझे कमरे में कहीं पर भी ना दिखे। मैं रोते हुए उनको पुकारने लगी तो वह नर्स मेरे करीब चली आई और अपने होठों पर उंगली रखकर मुझे चुप होने का इशारा करने लगी। उसकी आंखों में आग जैसी तपिश थी, जैसे सब कुछ जलाकर राख कर देना चाहती हो। उसे अपने सामने इस तरह देखकर मेरी हिचकी बंध गई थी। वह नर्स मुझे देखकर शातिराना कहकहे लगाने लगी। मुझे उससे मजीद खौफ महसूस हुआ। मेरा हाथ बेसाख्ता मेरे पेट पर गया। मेरे पैरों तले तो जमीन ही खिसक गई। ये सोच आते ही कि मेरा बच्चा नहीं, मेरे बच्चे को कुछ नहीं हो सकता। मैंने उसे देखा, वह चलती हुई बाहर निकल गई। उसके जाने के बाद मेरे शौहर अंदर आए। उनकी आंखें सुर्ख थी, जैसे बहुत जब्त किए आए हों। मैंने रोते हुए उनसे पूछा, अपने बच्चे का पूछा, तो वह मुझे चुप कराने लगे। मैंने देखा कि वह मुझसे नजरें चुरा रहे थे। मैंने चीख चीख कर उनसे बच्चे का पूछा। तभी मेरी सास आ गईं। उनके हाथ में कंबल में लिपटा नन्हा सा वजूद देखकर मेरी सांस में सांस आई। मैंने उनसे अपना बच्चा मांगा तो उन्होंने मेरे साथ लिटा दिया। मुझे मेरे शौहर ने बताया कि अल्लाह पाक ने हमें अपनी नेमत से नवाजा है, लेकिन हमारा बेटा माजूर है। ये बात सुनते ही मैं बेहोश हो गई। मेरी सास रो रो कर हलकान हो गई।
میرا نومولود بچہ جس نے ابھی اپنی سانسیں بھی پوری نہیں لی تھی، اس پر اتنی بڑی قیامت۔ میرے شوہر اور ساس میرے ساتھ ہی تھے۔ دن کے 3 بجے تھے۔ ہوش آیا تو وہ نرس مجھے انجیکشن لگا رہی تھی۔ اسے دیکھتے ہی میری آنکھیں خون سے بھر آئیں، میری آنکھوں میں خون اتر آیا۔ میں نے اسے زور سے دھکا دیا، وہ نیچے جا گری۔ میں ہمت کر کے کھڑی ہوئی اور اس نرس کی طرف بڑھی، وہ اب بھی مسکرا رہی تھی۔ میں نے گریبان سے اسے پکڑا اور چیختے ہوئے بولنے لگی، تم نے کیا ہے یہ سب؟ بتاؤ کیوں کیا تم نے ایسا؟ تمہاری ہمت کیسے ہوئی؟ مجھے پتا ہے یہ سب تمہاری وجہ سے ہی ہوا ہے، سب تمہاری وجہ سے ہوا ہے۔ وحشی عورت، اس کے چہرے پر مسکراہٹ ہنوز قائم ہی تھی، وہ مسکرائے جا رہی تھی۔ میرے شوہر نے اس نرس کو مجھ سے چھڑایا اور مجھے بٹھانے لگے، مگر میں کسی کے قابو نہیں آ رہی تھی۔ میری حالت زخمی شیرنی کی طرح تھی، مجھے بس اپنا معذور بچہ دکھائی دے رہا تھا، میری ننھی سی جان جس نے دنیا میں آتے ہی اتنا بڑا دکھ دیکھا تھا۔ میں خود کو جنگ کے لیے تیار کرنے لگی۔ میں اس نرس کا راز فاش کرنے کا ارادہ کر چکی تھی۔ میں نے ہر حال میں اس کا راز پتہ لگانا تھا، کیونکہ اس نے ایسا کیا، آخر کیوں کیا اور کیسے؟ اتنا سب ہونے کے باوجود اس پر کوئی شک نہیں کر رہا، آخر اس نے ایسا کیا کیا؟ اس کے چہرے پر بھی شیطانی مسکراہٹ بدنیتی کا پتہ دے رہی تھی۔ اس کے اس کرتوت کا انجام تو اسے بھگتنا ہی تھا۔ میں اپنے آپ سے تہیہ کر چکی تھی، اس کی اصلیت سب کے سامنے لا کر رہوں گی۔ میرے شوہر اگلے 2 دن میں مجھے گھر لے آئے تھے۔ میں بہت غم زدہ سی اپنے کمرے میں بیٹھی رہتی، میرا بچہ میری ساس کے پاس رہتا، وہ اس ننھے پھول کی جی جان سے آبیاری کر رہے تھے۔ میں نے اپنی زندگی میں آنے والی پہلی خوشی بھی ادھوری پائی تھی۔ میرے ذہن کے دریچوں میں بس سارا دن رات ایک ہی بات گردش کرتی رہتی تھی کہ کس طرح اس عورت کا راز فاش کروں، اس کی کالی حقیقت کیسے سامنے لاؤں، آخر ایسا کیا ہے جو وہ دنیا سے چھپاتی ہے اور اتنی وحشت کیوں ہوتی ہے اس میں۔ میرے شوہر آئے تو میں نے اپنے ذہن میں پنپتی ترکیب کو لائحہ عمل میں لانے کا سوچا۔ میں نے طبیعت خرابی کے باعث اپنے شوہر سے اس نرس کو گھر میں رکھنے کا کہا تو میرے شوہر تحیر سے مجھے دیکھنے لگے۔ میں ان کی حیرت بھانپ گئی تھی اور اچھے سے سمجھ گئی تھی کہ وہ کیا کہنا چاہتے ہیں۔ میں نے ان کو باتوں میں لگایا اور بولی کہ میں ابھی مکمل طور پر ٹھیک نہیں ہوئی ہوں، مجھے اور ہمارے بچے کو ایک نرس کی ضرورت ہے جو دن رات ہماری دیکھ بھال کر سکے۔ اماں بھی بوڑھی ہو گئی ہیں، وہ نہیں سنبھال پاتی ہیں سارے کام کو۔ میرے شوہر بھی میری باتوں سے متفق نظر آ رہے تھے اور وہ شاید ہاں بھرنے والے ہی تھے۔ انہوں نے میری بات سے اتفاق کیا اور بولے کہ میں کل ہی اس نرس کو بلوا لوں گا جو ہاسپٹل میں تمہارے ساتھ تھی۔ آگے کیا ہوگا یہ جانیں گے ہم اس ویڈیو کے اگلے پارٹ میں۔